बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ ये हफ़्ता कैसा होगा एक्वेरियस के लिए। और एक्वेरियस आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर यूट्यूब पे, फेसबुक पे पेज लाइक कर दीजिएगा और टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। इसके अलावा अच्छी चीज़ लगेगी जो आपको फील करेंगे कि आपका किसी का इस वीलॉग को सुनने से किसी का फ़ायदा होता है तो किसी को शेयर कर दीजिएगा या किसी व्हाट्सएप ग्रुप में इसको शेयर कर दीजिएगा ताकि लोग इससे इस्तेफादा हासिल कर सके। अगर आप प्रॉब्लम में हैं तो नीचे दिए हुए नंबर में जो यूट्यूब पे दिया हुआ 030793254946 हमजा भाई से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें और अपना मसला डिस्कस करें। यही एक एस्ट्रोलॉजी का फ़ायदा है। तो स्टार्ट करते हैं। एक्वेरियस आपके दूसरे घर में मून राहु है और छठे घर से आपका वहाँ पे जुपिटर की ट्राइन है और परिवर्तन भी बना हुआ है। मून जुपिटर के घर में, जुपिटर मून के घर में और फिर ट्राइन भी है। तो ये आपका इस वक्त अच्छा पॉजिटिव ग्रिप बनी हुई है। उस 7 की रात को 8:28 पे चांद ग्रहण भी है। इस पर मैंने एक अलहदा प्रोग्राम किया है, उसको ज़रूर सुनिएगा। और एक चीज़ दिमाग में बांध लीजिएगा कि डाल लीजिएगा कि चांद ग्रहण का आपकी ज़िंदगी में कोई असर नेगेटिव नहीं है। वो लोग जो वैदिक एस्ट्रोलॉजी करते हैं, जो हिंदुओं की एस्ट्रोलॉजी करते हैं, हिंदुओं के मज़हब को अपने ऊपर लागू करते हैं, इस्लाम को बीच में नहीं लाते और अपने मजहबी अकीदे से निकल के हिंदुओं के अकीदे में घुसते हैं, वो हमेशा आपको डराएंगे, आपको कहेंगे मैं आपके लिए ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, आपसे लूटेंगे। तो उनके चुंगल में मत आइएगा, उनके मामलात को अपने ऊपर मत शामिल कीजिएगा, अदरवाइज़ आप ज़हनी मरीज़ बन जाएंगे। तो अपने आप को 2 नफल पढ़िएगा, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिएगा, किसी किस्म का नेगेटिव एस्पेक्ट्स आपके ऊपर नहीं है। तो दूसरे घर में आपका मून राहु जुपिटर की ट्राइन है और दूसरे का लॉर्ड छठे घर में। तो आप यहाँ पे अपने रिसोर्सेज जो आपने पैसे की सेविंग की, कोई कंपनी बनाने की कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि मैं कोई ना कोई फालतू एक्स्ट्रा इनकम करूं और ख़ुद भी मेहनत करेंगे। ससुराल वालों की भी हेल्प लेंगे। ससुराल वाले, अगर आपके पास जॉब नहीं तो ससुराल वाले आपको मदद करेंगे जॉब दिलाने में। उनसे ज़्यादा आकड़ में नहीं, उनसे फ़ायदा उठा लीजिएगा। सेहत का ख्याल रखना होगा। जमाशुदा दौलत और नाजायज़ कामों में, धंधों में नहीं लगानी, नहीं तो पैसे डूब जाएंगे। अच्छा, यहाँ पे दूसरा घर है आपका, तो नाजायज़ तरीके से भी पैसा कमाने की कोशिश करेंगे, किक बैक लेंगे, क्योंकि राहु आपको चैन से नहीं बैठने देगा। राहु आपको साजिश करेगा, लूटने का प्रोग्राम बनाएगा, 2 नंबर से पैसे कमाने की कोशिश करवाएगा और आउट ऑफ द वे पैसे लेंगे, किक बैक लेंगे। तो ये आपके दिमाग में ये वसवसे बहुत आएंगे, लेकिन जुपिटर की ट्राइन इसको आपसे रोक देगी। तो पैसे ज़रूर आएंगे, आपको कुछ ना कुछ एडवांटेज ससुराल से भी हो जाएगा। आपको जब पैसे वैसे ही आए ना तो फिर झूठ बोल के कहते हैं घी सीधी उंगली से निकला तो टेढ़ी करने की क्या ज़रूरत है। और दूसरा आपका जो वुकला हज़रात होंगे, टीचर, जो बैंकर, ये बड़े टेक्निकल तरीके से, बड़ा मैनिपुलेट करके, प्लानिंग से अपने मामलात से आप पैसा कमाने में कामयाब होंगे और पैसा बैंक में रखेंगे। डाइटिंग हैबिट आपकी ज़रा थोड़ी सी तेज़ होगी। मसाले वाली चीज़ें खाएंगे जिससे मुंह में आपके कोई ना कोई ज़ख़म हो सकता है या साड़ लग जाएगा। दांत एक आपका ख़राब हो सकता है, रूट कनाल हो सकती है, एक्सट्रैक्शन हो सकती है, राइट ईयर में पानी जा सकता है, राइट आई में आपकी कोई चीज़ चल जाएगी, रब करके लाल कर लेंगे। तो इन चीज़ों से आपने ख्याल करना होगा। यहाँ पे टीचर, वकील, बैंकर, मॉर्गेज, ये बहुत चालाक और तेज़ी से पैसे कमाने में कामयाबी हो जाएंगे। वो लोग जो नशा करते हैं, वो लोग जो ड्रग्स लेते हैं, सिगरेट पीते हैं, ड्रिंक करते हैं, वो इसकी मकदार बढ़ाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपके लिए नुकसानदेह होगा। और जुपिटर की ट्राइन आप खुद अपने आप को रोक लेंगे और बहुत ज़्यादा बोलेंगे, अननेसेसरी बोलते जाएंगे जो आपके लिए अच्छा नहीं है। तो यहाँ पे आपने सिर्फ और सिर्फ आपने किक बैक और 2 नंबर कामों से दूर रहना होगा।
اور اس سے آپ کو کوئی نہ کوئی آپ کو تنگ ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد مون تیسرے گھر میں چلا جائے گا سیٹرن کے ساتھ، تیسرے کا لارڈ 9th ہاؤس میں جائے گا۔ اب 9th ہاؤس آ گیا تو اس لیے کوئی سیفٹی بھی ہو جائے گی، لیکن سیٹرن تیسرے گھر میں آپ کو سلو کر دے گا، آپ کی انٹلیکچوئل کو سلو کر دے گا، اپنے سوچنے کی صلاحیت کو سلو کر دے گا۔ آج کا کام کل پہ چھوڑیں گے، پیوش ہو جائیں گے، گلومی ہو جائیں گے، انکنسسٹنٹ ہوں گے اور پیسیمسٹک ہونے کے چانسز ہے۔ لیکن 9th ہاؤس وہ آپ کو اٹھائے گا، تو آپ کوئی ایجوکیشن میں کوئی نہ کوئی گھسنے کی کوشش کریں گے، کوئی نئی چیز سیکھیں گے، بہن بھائیوں کو علم حاصل کرنے کی ترغیب دیں گے، ان پہ سارا آپ اپنی نصیحتوں کا بنڈل جھاڑ دیں گے، مشترکہ طور پر پیسہ کمانے کے لیے دوسروں کی مدد لیں گے، لوگوں کی رہنمائی کریں گے، مذہبی سفر اہل خانہ کے ساتھ کریں گے، کوئی کتاب لکھتے ہوئے اس میں لکھیں گے تو اس کو بڑی پذیرائی مل جائے گی۔ اب یہاں پہ سیٹرن بیٹھا، آپ کی آواز بیٹھ جائے گی، آپ کا گلا خراب ہو جائے گا، کندھوں میں بہت درد ہوگا، نیک اسٹف ہو سکتی ہے، اور پھر چھوٹے چھوٹے سفر جو آپ کو تھکا دیں گے بہت زیادہ۔ تو اس سے آپ نے تھوڑا سا اپنے آپ کو نارمل رکھنا ہوگا۔ ایک ملازم آپ کے ساتھ اٹھ کے چل جائے گا، ہمسایوں کے ساتھ کسی بات پہ پانی ادھر چلا گیا یا ادھر سے ادھر، اس بات پہ جھڑپ ہو سکتی ہے۔ کارسپونڈنس آپ کی ذرا لو ہوگی، سلو ہوگی، لیکن بڑی نپی تلی ہوگی، اور کمیونیکیشن آپ ذرا سستی کا مظاہرہ کریں گے۔ یہاں پہ مارکیٹنگ والے، ٹرانسپورٹ بزنس، وربل ایکسپریشن، یہ ذرا تھوڑا سا سلو ہوں گے، معاملات سلو چلیں گے، کیونکہ سیٹرن ڈیلے کا لارڈ ہے اور ہر معاملہ روک کے جائے گا۔ تو ٹائم مینجمنٹ از ویری امپورٹنٹ فار یو، تو ہر کام کو ٹائم کے مطابق 2 گھنٹے 3 گھنٹے کا مارجن رکھ کے شروع کیجیے گا۔ اس کے بعد مون ایک چلا جائے گا آپ کے چوتھے گھر میں، اور 12 and 13 ایگزالٹ ہو جائے گا۔ چوتھے کا لارڈ 7ویں میں، والدہ اٹھی آپ کے اسپاؤس کے پاس چلے گی، اور یہاں پہ اگر آپ کی شادی طے نہیں ہوئی تو والدہ شادی میں اہم کردار کریں، اپنی مرضی کی شادی طے کریں گی، آپ کے اوپر امپوز بھی کریں گی، اور والدہ کے رشتہ داروں اور والدہ کی مرضی سے شادی ہوگی، اور شادی اہل خانہ کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ ساس بہو میں بہت اچھے تعلقات ہوں گے، بہت اچھے، اور میاں بیوی میں بہت اچھے تعلقات ہوں گے آپ کے۔ تو یہاں پہ آپ کا جو چوتھے کا لارڈ 7ویں میں جا کے آپ کی والدہ آپ کی اسپاؤس کے ساتھ مل کے کوئی نہ کوئی اپ گریڈیشن کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ گھر کا ماحول بڑا چل ہوگا، آپ کے جو بارش اور پانی سے افیکٹڈ چیزیں ہیں وہ ٹھیک کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، آپ گھر کی ریپیئر بھی کریں گے، گھر کو دوبارہ پینٹ شینٹ کے چکر میں بھی رہیں گے، جانور آپ کا پیٹ بھی ٹھیک ہوگا، فصلیں بھی ٹھیک ہو جائیں گی، یہاں پہ والدہ کی سپورٹ بھی آپ کے ساتھ ہوگی، اور یہاں پہ آپ کو ہر حساب سے فائدہ ہوگا، گاڑی، بنگلہ، جائیداد، زمین کوئی نہ کوئی لینے میں کامیاب ہو جائیں گے، موسم اچھا ہوگا، پیس آف مائنڈ ہوگی، اور دوسروں کی ویلفیئر پہ کام کریں گے، اور آپ کی فیم میں بھی اضافہ ہوگا۔ اگر آپ جاب کرتے ہیں اس میں فائدہ، اگر آپ بزنس کرتے ہیں اس میں بھی فائدہ، اور کوئی گمی ہوئی چیز بھی مل جائے گی، اور کوئی نئی گاڑی جو سفید کلر کی ہوگی یا آف وائٹ ہوگی وہ بھی خریدتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو دس از دی بیسٹ ٹائم، یہاں پہ آپ اپنی محنت سے کمائے ہوئے پیسوں سے کوئی پراپرٹی بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس کے بعد 14 15 آپ کا مون 5ویں گھر میں جیمنائی میں، 5ویں کا لارڈ 8ویں میں۔ ایک چیز کا خیال رکھیں، خواتین پریگننٹ ہیں تو کیئرفل، اور مرد حضرات دوستوں سے دور رہیں۔ یہ ایک میں مختصر سی بات کروں گا، اس 2 دنوں میں دوستوں سے دور رہیں، نہیں تو دوست آپ کو ڈیمیج کر سکتے ہیں، اور خواتین پریگننسی میں بیڈ ریسٹ کمپلیٹ کیجیے گا۔ اور یہاں پہ بچوں کے ساتھ ہلا گلا موج مستی آپ کی نظر آتی، بچوں کو پڑھاتے ہوئے، بچوں کو اسکول جاتے ہوئے، بچوں کی کتابیں لیتے ہوئے، بچوں پہ کام کرتے ہوئے، گھر میں سپورٹس ایکٹیویٹی، میوزک سنتے، بچوں کو پارک میں لے کے جانا، خود سیر سپاٹا کرنا، دوستوں کے ساتھ گپ شپ لگانا، یہ کام میں آپ بہت تیز ہوں گے۔
सिट्टा, लॉटरी, जुआ, स्टॉक शेयर, इसमें भी होगा। सडन वेल्थ आ सकती है, फ्लर्टेशन में भी घुस सकते हैं, पब्लिकेशन आपकी कोई हो जाएगी, गवर्नमेंट का कोई एडवांटेज मिल जाएगा, आपकी पोजीशन और स्टेटस में इजाफा होगा, सडन गेन होगा। कि ऐसी जैसी जगहों पे बैठेंगे जहाँ पे इंटरटेनमेंट होगी, अम्यूज़मेंट होगी, स्पोर्ट्स होगी, गेमें होंगी, डांस होगा, म्यूज़िक होगा, हर लिहाज से ये आपका वीकेंड कमाल का होगा। बच्चों को लेके किसी सैर व तफरीह के मकामात पे जाएंगे, वहाँ पे ख़ुद भी बच्चों वाली हरकतें करते हुए नज़र आते हैं। दोस्तों से दूर रहना है और अपने ख़वातीन अपनी प्रेगनेंसी को स्ट्रॉन्ग रखिएगा। इजाज़त दीजिए, आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा, कमेंट ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।